शाह जी फरमाया करते थे, अमीर शरीयत सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, वलीउल्लाह काफले का सरबकस मुजाहिद जो जुल्मात में जगमगाता रहा, बुखारी दिलों को जिलाता रहा, कई मार के उसके दम खम से थे विसालत के परचम उड़ाता रहा, और गए दौर की दास्ताने वफा बउनवाने हिम्मत सुनाता रहा, सियाह रात में जुर्रतों के चराग खुद अपने लहू से जलाता रहा, किसी दर पे झुकने का आदी न था हुजूरे खुदा सर झुकाता रहा, और सियासी खुदाओं के अंजाम पर बड़ी ठाट से मुस्कुराता रहा, और हुआ जब कभी जिक्र मेरो वफा बहुत देर तक याद आता रहा। शाह जी रहमतुल्लाह ने फरमाया करते थे, इनाम तो अल्लाह ने सब नबियों में तकसीम किए, लेकिन किसी को यूं दिया, किसी को यूं दिया, किसी को यूं दिया, जब अपने महबूब की बारी आई, रहमतुल्लिल आलमीन की बारी आई, तो फिर यूं दिया और यूं दिया। किसी को चुटकी से, किसी को लब भर, किसी को मुश्क भर, लेकिन मोहम्मद अरबी को तो झोलियां भर भर के अता फरमाया। सुलेमान को इनाम अता हुआ, वो देखिए चित्राल वालों, तख्ते सुलेमानी उड़ता नजर आ रहा है हवाओं के दोष पर, लेकिन आसमानों के नीचे नीचे, आसमानों के नीचे नीचे आमना के लाल का उरूज तो देखिए, मोहम्मद अरबी की परवाज तो देखिए, जूतू समेत अर्शे बरही पे नजर आ रहे हैं। यूसुफ को इनाम अता हुआ, अल्लाह ने हुस्न अता किया यूसुफ को, देखने वालियों ने उंगलियां काट डाली, ईमान नहीं लाई, उंगलियां काट डाली, ईमान नहीं लाई, सिर्फ उंगलियां काट डाली, लेकिन रहमतुल आलमीन को अल्लाह ने इनाम अता किया, वो जमाले जहां आरा अता किया कि जिन्होंने मोहम्मद को देखा पहले ईमान लाए, फिर उंगलियां क्या होती हैं गले कटवा दिए। सबसे ज्यादा इनाम अता किया है मोहम्मद अरबी को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्फाल्फा मेरा बिहार भी कुल्ली दर्रा, अल्लाह के हुजूर अल्लाह के दरबार रहमत पर सबसे पहला इनाम नबुव्वत को मिलता है, और दूसरा इनाम सदाकत को मिलता है। उम्मत का इत्तेफाक है इस पर कि अंबिया के बाद, अंबिया रसूल के बाद पूरी इंसानियत में सदाकत का ताजदार हजरत अबू बकर सिद्दीक। तो नबुव्वत के बाद कुरान ने किसका जिक्र किया? सदाकत का। और सदाकत का ताजदार कौन है इस उम्मत में? अबू बकर सिद्दीक। सदाकत के बाद कुरान ने तज़किरा किया शहादत का, और खिलाफत राशिदा का दूसरा ताजदार फारूक आजम भी शहीद, खिलाफत राशिदा का तीसरा ताजदार उस्मान इब्ने अफ़्फ़ान भी शहीद, खिलाफत राशिदा का चौथा ताजदार हजरत अली अल मुर्तज़ा भी शहीद। नबी के बाद सदाकत का तज़किरा, और सदाकत के बाद शहादत का तज़किरा, पहला खलीफा और आसिफ ताजदार सदाकत, उसके बाद तीनों ताजदारान शहादत। तो खिलाफत रास्ता की वही तरतीब जो कुरान और सुन्नत ने बताई, अहले सुन्नत ने अपनाई। क्या कह रहे हैं? खिलाफत रास्ता की वही तरतीब जो कुरान और सुन्नत ने बताई, वही अहले सुन्नत ने अपनाई। अल्हम्दुलिल्लाह सुन्ना अल्हम्दुलिल्लाह। तो फिर हम जब अल्लाह से मांगते हैं कि हमें सिराते मुस्तकीम अता कर, तो सिराते मुस्तकीम यही है जो खुलफाए राशिदीन का जमाना है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा किराम ने जब पूछा आमना के लाल सिराते मुस्तकीम क्या है, तो फरमाया मान अलैहि वसहाबी, वो रास्ता है जिस पे मैं और मेरे जानशीन मेरे शागिर्द चलते हैं। الحمد لله
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده الذين هم مفاتيح الرحمة ومفاتيح الملك أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم ولا يضركم ولما تعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم والما تعبدون من دون الله قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن صدق الله مولانا العظيم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حضرات علماء ملت واجب التقریم بزرگوں اور عزیز دوستوں ایک طویل عرصے کے بعد اللہ تعالی نے آپ حضرات سے ہم کلامی کا شرف بخشا اور ملاقات کی سعادت مجھے عطا فرمائی میں کس زبان سے اس کے اس بے پایا کرم کا شکر ادا کروں کہ حضرت والا میں اس پروگرام میں حاضر ہو سکا اللہ تعالیٰ میری حاضری کو میری حاضری کو قبول فرمائے اور آپ کی تشریف آخری کو اپنی بارگاہ میں شرکت قبولیت سے نوازے تمہید میں
کتاب اللہ سے میں نے جو آیات آپ کے سامنے تلاوت کی ہے وہ درج بابا ملت حضرت خلیل کی اس انقلابی تقریر کا ایک حصہ ہے جو آپ نے مجمع اغیار میں کفار و مشرکین کے تحت نظر پھیلے ہوئے جمع غفیر میں جو آپ نے تقریر فرمائی اپنوں میں کھڑے ہو کر نہیں غیروں میں مجمع احباب میں نہیں انتہائی بدخواہوں کے اجتماع میں وہ اجتماع جس کی ہر آنکھ خوخار انداز سے دیکھ رہی تھی اور جس کا ہر فرد اس مبلغ حق و صداقت کے خون کا پیاسا نظر آتا تھا لیکن یہ نبی کی عظمت ہے اللہ اکبر کہ اس بے سر و سامانی کے باوجود دنیا کی نظر سے دنیا والوں میں کوئی ایک بھی جس کا حلیف نہ ہو ہم نوا نہ ہو اور بے سر و سامانی اس حد تک پہنچے کہ باپ بھی آنا نہ رہے وہ بھی بدخواہوں کے پلیٹ فارم پہ یہ دھمکیاں دے رہا ہو کہ لئن تنتہی لارجمنک ہمارے بتوں کی ترتیب سے باز آ جائیے ورنہ وہ سزا دوں گا کہ یاد رہے گی مقابلے میں کوئی کمزور نہیں ناپی نقطہ نظر سے انتہائی طاقتور ہے مقابلے میں جس کے پاس اقتدار ہے حکومت ہے دولت ہے پارٹی کا نشہ ترنگ ہے بے پناہ گنڈے ہیں اور مطلق الانعام کسی کی عام عزت ہے خود کا مقابلہ ہے یکا و تنہا خلیل کو نہیں کرتے اس سے سمجھوتا اللہ اکبر حالات سے تنگ آ کر یہ فارمولہ بھر لینے والے مذہبی نکموں کو میں عرض کرتا ہوں کہ وہ آئے اور خلیل کے کردار کا ملازم فرمائیں جو یہ فارمولہ بھر لیتے ہیں کہ میاں ہم نے کوئی ہمیشہ مار کھانی بات نہیں
جہاں مستقی کم اور سکن پہن کے آتا بیٹھے ہوں کھلنے اور جوش کی ہر بات کی حوصلہ افزائی کرنی ہے، واہ واہ کر دینی ہے۔ مزہ تو جب ہے کہ جب ایک ایک جملے نہیں، ایک ایک حرف پر بلکہ حرف پہ اپنا زاویے پر تعظیم و احتساب کی قوت مچل رہی ہو، اس وقت زبان حق کہنے سے باز نہ آئے اصل تقریر ہو۔ تو ہزا میں پھول کھلاؤ تو کوئی بات بنے، گھر آئے تو کانٹے بھی مسکرا دے۔ انتہائی شفقت، انتہائی پیار سے موقف پیش کیا پیغمبر خدا نے، بلایا اللہ کے گھر کی طرف، توحید کی دعوت دی، سمجھایا دلائل ابراہیم کی قوت سے، شواہد و بینات سے کہ خدا کے مقابلے میں جو تم نے بھاڑ رکھے ہیں یہ نہ سن سکتے ہیں، نہ تمہاری کسی بات کا جواب دے سکتے ہیں، نہ تمہاری یہ کوئی مشکل حل کر سکتے ہیں، نہ تمہاری یہ کوئی مراد پوری کر سکتے ہیں۔ یہ تو اپنی ناک سے مکھی اڑانے کے موڈ میں بھی نہیں ہے۔ باطل بدیت ہوتا ہے، چھپرا دیا، آج کمزور کیا بن رہا ہے، کمرہ کے رکھ دیا جائے گا، بھاگی والی باتیں کرتا ہے، نہیں رکھ دیا جائے گا۔ آخری اللہ اکبر، اللہ
کی جلد ہے اور ساری قوم جانا کرتی میرے پر چلے گئے عوام بھی اور قائد عوام بھی سب میرے پر اس قائد عوام کی بات ہو رہی ہے کہیں یہ نہ سمجھنا خدا کے لیے میرے پیچھے نہ پڑ جانا وہ اپنی عوام کا قائد تھا نا بھائی یہ کوئی رجسٹر تھوڑی ہے جملہ بربادی کا اس بڑے سے پوچھے کہ بتاؤ بے ایمان
نہ تو جو موجود ہے، تیرے ہوتے ہوئے گناہ کا کون کر گیا؟ تم کس وقت کی بات ہے؟ نہ کبھی کہ اسے کہا کچھ نہیں، بابا ملت نے کنہارا بھی اسی کے دوش پہ رکھ دیا اور دروازہ بند کر کے تشریف لے گئے اور مرود واپس آ کرے اور کام کو باہر کھڑا کر کے کہنے لگا تم سب باہر جاؤ، سب سے پہلے میں جا کر اپنے بتوں کا شکریہ ادا کروں گا، بت کی چادر چڑھاؤں گا جن کی مہربانی اور جن کی دعاؤں سے ہمارا عوامی میرا کامیاب ہوا۔ ڈیوٹی مانو ہماری سکھاؤں گی کہ دعا کما ہمارے عمل پڑھنے کامیاب ہوں۔ یہ ہم نے ایک نوجوان سے سنا کر یوگ کر
ان کی برائیاں اور ان کی کمزوریاں بیان کیا کرتا تھا, ان کے شخص تھا. اب غصے میں آ کر حضرت خلیل کے بعد غریب تاری تارے جانی کے تارے پتہ نہیں گرو کے زمانے کی جی تیار ہوگی کہ بڑا سونا ہوگا لکھا ہوگا. ماں ہندوی تاری جاری کرتا ہے اور ابھی پولیس سے کہتا ہے تھا تو بھی ابھی جاؤ اور خداؤں کے قاتل کو بھی گرفتار کر کے لاؤ اور آزاد لوگوں کو بھی جمع کر لو, میں کھلی کچہری میں خداؤں کے قاتل کو سزا دوں گا. اور ہم نتی لال کے دادے کو گرفتار کر کے لانے لگے. بھاری سے بات کرتا تھا, بھاری کو جانتے ہو عطا اللہ شاہ بخاری, اور وہی ہے بات بخاری جو زندگی بھر نہ بادشاہ کے سامنے جھوٹ سکا اور نہ کسی سیاسی مندی کے ٹھیکیدار کے آگے بک سکا. جس کے آگے پیاسی شکاریوں کی چالاکیاں کامیاب نہ ہو سکی. ایک مرتبہ سکندر مرزا نے ملاقات کی خواہش ظاہر کی, اور سکندر مرزا نام ہوگا کام میری بڑی پڑھی لکھی ہے میں نے
या इब्राहिम आप बात के मालिक मैंने असल उसको
رسول سے پوچھے بچارا ان پڑھ آدمی کا مالک ہے، یہ اصل رسول کس بلا کا نام ہے؟ اس نے کہا میں جو بات کا گزر ہاتھا چیک پکے ہوئے تھے، میں یہ خود سے ہوں سے بات کہ تمہیں کھا جاؤ، جی نے کہا ہاں کھا جاؤ، اصل رسول سے نہیں جن کی سیرت جن کی صورت سے تمری والے کی سنت کی تہ کرے
उनके अगर पांव की बात मिल जाए तो मैं अपनी आंखों का सुरमा बना लू, अगर उनका जूता मिल जाए तो अपने सदर के जिनकी सीरत जिनकी सूरत से कमी वाले की सुन्नत की पहचाने, उनके अगर पांव की बात मिल जाए तो मैं अपनी आंखों का सुरमा बना लू, अगर उनका जूता मिल जाए तो अपने सर का ताज बना लू। लेकिन जो मरीज के घर में आते हैं और सुबह को जवाब करके जाते हैं ऐसे बंदू को मैं कभी अल्लाह वाला नहीं करूं। ये देखिए अल्लाह वाला है और कोई फरमाते मेरी नमाजें जनाजा उससे पढ़ाना किसने कभी जिंदगी में असर की सुन्नत है कबा नसीब हुई। नमाजें जनाजा की तैयारी हुई इस तमाम हाजरीन दम खुद रहे कि इस शर्त पे अब कौन पूरा उतरे। इसी इस्तेमाल में उस वक्त का बादशाह सुल्तान शमसुद्दीन अलतमश का है। तुम्हें जो हुक्मरान मिले हैं ये भी बड़े देश माशाला इन्होंने भी कभी कोई ऐसी ताजी की नमाज पैदा नहीं की। हमारे सुल्तान भुक्त सब पक्के नमाज हुए कभी महोदा पैदा हुआ मुझे की सुनत पैदा हुई उठना बैठना खाना पीना बिल्कुल दिन के मुताबिक मुसलमानों का हाथ है खुदा के फजले। जी जी और फिर किसे पंजाबी पसंद करे अल्लाह अकबर वो कैसे दीनदार न होगा। पंजाब मुसलमान या खुद मुसलमानों के बेटे इनका खून सही है मैं पंजाबियों के बारे में बदगरी का शिकार करेंगे। इनके पास गए मुसलमान या खुद मुसलमान जिसे यह पसंद करेगा सारे वो पक्का मुसलमान होगा लाजमी तो है। सुल्तान शमसुद्दीन ने तमस बहाया कहीं लगा हजरत साहब का तो फरमान है सबकी सुन्नतें कदा नहीं हुई मैं खुदा का किस जुबान से शुक्र अदा करने की जब से बालिग हुआ हूं अल्लाह ने मुझे ये तौफीक बख्शी के मुझसे वक्त का मुस्तहब भी बता उन्होंने नमाजें जनाजा पढ़ाए और आजकल पंजाबियों ने जिन्हें अल्लाह वाला बना रखा है वो तो रगड़ी से पीती ना नीती ना सजा पीती कलंदर सब कुछ अंदर। पंजाबी उसे मरीज समझता है जो मातम रात कहना होता सबसे पड़ी उतार दे तो कहते हैं रियायत पैदा हो गई कुर्ता उतार दे तो आधा मरी बन और बस फिर कहते अब पहुंचा हुआ है नंदा है जिसे आपने नंद का पाप नहीं जिसे शर्म हजारी में पहुंचा हो न नमाज न रोजा न कुरान हज न जका पहुंचा हुआ है मैं कभी जहन्नम में किनारे पहुंचा हुआ और रास्ते में मिले चोर चोरों ने इन्हें देखा इन्होंने इस्लाम को देखा अल्लाह वाले ने समझा मुझे देर हो गई ये हजार नमाज पढ़ के तकलीफ ला रहे। चोरों ने समझा आज हमारी रात खाली गई है मौलवी के चेहरे पे खुशी चिपक रही है ये किसी का फल लूट के आ रहा ये भी जमाने की नींद है ना शरीफ कमीने पर भी घुसने दम रखता है कमीने की नजर में तो शरीफ पैदा ही कोई नहीं हुआ। सही है अल्लाह वाले का दामन पकड़ लीजिए कहने लगे हजरत आप बड़े खुश हैं खुशियों नक्शा पिया मारिया ने चेहरे पे कैसे भर लुटे अभी भी ऐसे भूखे नहीं होने चेहरे आया सारी रात फजल खराब आया एकदम ही हाथ मिला अल्लाह वाले भी आया मौज में फरमाने लगे कि तुम बदबख्त हो अंतरेण किसी के चोर और डाकू हो जिनकी रातें बता जाती हैं मैंने तो ऐसा आस्था में ढूंढ रखा है कि हर रात लूटता हूं तो मैं लूटता लूटता थक जाता हूं उसका समान खत्म नहीं होगा मेरा दाम कम हो जाता है उसका खजाना खत्म नहीं होगा। कहने लगे खुदा हमें भी बताइए फिर आज हम नहीं लूट रहे कमीशन देंगे आपको बताएंगे अल्लाह वाले ने फरमाया जरूर बताऊंगा बस मेरे पीछे चले आओ चुप करके चले आओ जहां जाऊं नहीं आओ जो मैं करूं बस उसी तरह करते चले जाओ फिर देखो कैसा घर बताता हूं ऐसा घर बताता अब अल्लाह वाले आ गया चोर पीछे जरूर का ख्याल था किसी कुर्सी पे ले जाएगा किसी बंगले पे ले जाएगा किसी चले मल्ला के महल पे ले जाएगा अल्लाह वाला एक मस्जिद के दरवाजे पे जाएगा चोर एक दूसरे को देखकर कहने लगे नौ भाई मैं तो मुसलमे से कामिया मस्जिद के लोटे मुल्ला की दौड़ मस्जिद ये भाग होगा लेकिन जमाना था चोरू का जो बड़ा था तालाब था कहने लगा हमने वादा किया हम तो अपना वादा पूरा करेंगे अगर मौलवी ने वादा पूरा न किया तो फिर इसकी खबर भी ले लेते
پابندہ والے نے سب سے وضو کرایا اور وضو کرا کے سب کو مسجد کے تہری لے آئے اور سب کو سب باندھ کر کھڑا کر دیا. خود خود مسلے پہ جا کر دادے دل سے اس کی کبریائی کو بلند کیا اور سونے کی گھر پہ سبحانک اللہم و بحمدک و سبحانک اسمک و تعالی جدک ولا الہ غیرک اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. سات بجے تسمیہ کے بعد سورہ فاتحہ تلاوت کی اور سورہ فاتحہ کے بعد قرآن پاک کی وہ آیتیں منتخب فرمائیں جن آیتوں میں کچھ کہا تھا جب ہم ناراضگی کا ذکر تھا. قرآن پاک کی وہ جناب اللہ والے نے تلاوت کی جن آیات میں حشر کے میدان کا نقشہ کھینچا گیا تھا. آپ نے پڑھنا شروع کیا پیدا نفخ فی الصور فانصرف بینہم يومئذ ولا يتساءلون فمن ثقلت موازينه أولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون تلفح وجوههم النار وهم فيها خالدون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. سب کی آنکھیں دیکھا سب رکھ گئی اور روتے روتے نماز پوری فرمائی سلام کیا. اللہ والے نے دونوں ہاتھ رب العزت کی بارگاہ میں بلند کر دیے. آج کیا میرے محبوب تیرے نافرمان بندوں کو گمراہ انسانوں کو شہر کے گلی کوچوں سے لالچ کے اور بہانے کے ذریعے تیرے دروازے تک لے آنا ان سے وضو کرانا انہیں تیری بارگاہ میں آ کر جھکانا تو میرا کام تھا. اپنا بنائے نہ بنائے تیری مرضی ہونا اس لیے کہ تجھے کوئی مجبور نہیں کر سکتا. ماننے چاہ جائے تو ادنا مخلوق کی مان لیتا ہے نہ ماننے چاہے تو نبیوں کی بھی نہیں مانتا. ٹھیک ہے کہ نبی کا خاص کرتا پروردگار میرے بیٹے کو بخش دے سے نجات دے دے دار سے. آواز آتی ہے یا نوح انہ لیس من اہلک میرے نوح جسے تو اپنا بیٹا کہتا ہے میرے بیٹی کو وہ تیار میں سے ہی نہیں رہا. اللہ میاں کیوں میری بیوی نے جنم لیا میرے گھر میں اس کا بچپن گزرا میرے آنگن میں اس کا لڑکپن گزرا میرے گھر میں اس کی جوانی آئی یہ کیسے میرا بیٹا نہیں. رب کائنات نے فرمایا انہ عمل غیر صالح میرے نوح نبیوں کی نسل مجھ سے خون کی بنیاد پہ نہیں چلا کرتی عقیدہ کی دار کی بنیاد پہ چلا کرتی ہے. بیٹے نے تیرا عقیدہ قبول نہ کیا تیرا کردار قبول نہ کیا اور میں نے اس کا نام تیری بیاگی کی لسٹ سے ہی خارج کر دیا. اللہ بھی پھر رب کائنات نے فرمایا لا تسألنی ما ليس لك به علم جس رات کا پتہ نہیں اس کے بارے میں نہ پوچھائی کیوں کرتے ہو سوال کیوں کرتے ہو. جس رات کا پتہ نہیں سوال کیوں کرتے ہو حضرت روز کرتے میرے مولا میری تو کتنی دنیا میں ہر شرم کی ہوئی ہے کیا کروں گا جب بات جب ہوا میں اپنے خون کو تباہ ہو کر دیکھ کر کیسے مطمئن رہ سکتا ہوں. رب کائنات نے فرمایا میرے نبی اگر تیری اتنی محبت کا سوال ہے تو میری بھی تو غیرت کا سوال ہے. خدا میں یوں ہے کہ نہیں تم اس کی مخلوق ہو تمہیں خدا نے غیرت دی ہے
اور اللہ تعالیٰ ہماری اس غیرت کے سرمایہ کو زندگی سلامت رکھے گی. ہمارا بھی جب کسی سے تعلق ہو جاتا ہے تو پھر ہم بھی اس کے ایک مخصوص رشتے میں بڑے میور بن جاتے ہیں. جب کسی کی بیٹی نے, جب کسی بھائی کی بہن نے, جب کسی چچا کی بھتیجی نے, جب کسی ماموں کی بھانجی نے آپ کے ساتھ انتظامی زندگی کا حال کر لیا اور اصل میں اس نے آپ کا نام سن کر رضا مندی ظاہر کر دی اور وہ آپ کی منقوہ بن گئی, تو آپ بتائیے کہ منقوہ ہو جانے کے بعد وہ اپنے بھائی کی بہن رہتی ہے کہ نہیں رہتی؟ رہتی ہے. وہ کسی باپ کی بیٹی رہتی ہے کہ نہیں رہتی؟ رہتی ہے. وہ کسی ماں کی دختر رہتی ہے کہ نہیں رہتی؟ رہتی ہے. چچا کی بھتیجی بھی رہتی ہے, کسی ماموں کی بھانجی بھی رہتی ہے, لیکن آپ کی وہ بیوی ہوا کرتی ہے. اب آپ کے سامنے بیٹی کی حیثیت سے جائے گی, بھائی کے سامنے بہن کی حیثیت سے جائے گی, ماں کے سامنے دختر کی حیثیت سے جائے گی, چچا کے سامنے بھتیجی کی حیثیت سے جائے گی, ماموں کے سامنے بھانجی کی حیثیت سے جائے گی, اور آپ کے سامنے بیوی کی حیثیت سے آئے گی. اب اگر اس نے آپ کے سامنے میں مٹا زیادہ جان دی تو آپ معاف کر دیں گے؟ دیجیے نا, میں تو بات کرتا ہوں مٹا زیادہ جان دی سالوں میں معاف کر دیں گے نا. اور اگر نمک زیادہ جان گیا پھر بھی معاف کر دیں گے. دیکھیے میں دفتر جا رہا ہوں اور مجھے شام کو کسی تقریب میں شرکت کرنا ہے, تو بیگم صاحب میرا یہ سوٹ شام سے پہلے تیار ہونا چاہیے, اسے دھو لانا چاہیے اور ٹیسٹنگ کرنا چاہیے. بہت اچھے سوٹ لیکن بیچارے کی آگ لگے, اور جب آپ تشریف لائے تو سوٹ تیار نہیں ہوا. آپ نے کہا کیوں تیار نہیں ہوا؟ اس نے کہا جی غلطی ہوئی, آنکھ لگ رہی تھی. اب آپ معاف کر دیں گے؟ کر دیں گے ہے تعلق ہے, زندگی نبھانی ہے, وہ جو وفادار ہے تو اس کی معاف ہو سکتی ہے. آپ نے کہا میں صبح سویرے سفر کرنا ہے, مجھے صبح 4 بجے ناشتہ چاہیے, لیکن اگر بیچاری کی آنکھ لگ رہی اور 4 بجے ناشتہ تیار نہیں ہو سکا تو آپ معاف کر دیں گے؟ معاف کر دیں گے. لیکن اگر آپ اپنی کسی بیوی کو اپنے بھائی کے ساتھ ایک دن تک وہ سوتا دیکھ لیں, آگے کچھ نہیں صرف ایک دن تک وہ سوتا دیکھ لیں, تو اب میں آپ سے پوچھتا ہوں اگر آپ غیور ہیں اور بغیرت نہیں, اگر آپ ہماری اور حرامی نہیں تو بتائیے آپ معاف کر دیں گے؟ نہیں. صرف ایک دن تک دیکھا بھی کسی دشمن کے ساتھ نہیں, اپنے بھائی کے ساتھ دیکھ لیا, کر دیں گے آپ معاف؟ کہ جو حق میرے ساتھ مخصوص ہے اس میں میں اپنے بھائی کو بھی برداشت نہیں کر سکتا, اس وقت یہ آپ تلاش دیں گے اور جب بھی اپنی گولی ضائع کریں گے تو جب آپ کی جو سکیتی غیرت اپنی منقوہ کے ساتھ مخصوص حق میں اپنے بھائی کو برداشت نہیں کرتی تو پھر خدا حضور اپنی عبادت کے حق میں کسی اور کو برداشت کرے گا. اکبر آبادی اسی لیے چاہ گیا کہ ہو کس نے عبادت کا دھوکا, ہو کس نے عبادت کا دھوکا, مخلوق کی وہ تعظیم نہ کر جو خاص خدا کا حصہ ہے, بندوں نے اسے تقسیم نہ کر. اور خدا کا حصہ کیا ہے؟ اس زمین کی یاد مندی کے لائق صرف ہوئی, اور تنہائیوں میں مشکل کے وقت ہاتھ کے قدم ہونے کے لائق انہی کا حصہ نہ, اور ساری دھرتی کا مختار ہے کوئی وہی. یا لوگ نے تعظیم کے عنوان سے سجدے بھی دوسروں کے لیے مخصوص کر دیے, مشکل پشابی دوسروں کو بنا دیا, بہاور ہاتھ کے میرا بھاگ کے سب کے جواب میں آ گیا. پچھلے سال مجھے ایک سفر میں وہاں اگر کوٹ مشن کے علاقے میں ایک پل بنتی ہے کشتیوں کی, کمپنی کی سبزی میں بنتی ہے, میں گزرنے لگا پل سے, پہلے میں ٹرین کا نہیں لگا, میں نے سمجھا وہ پل باقی ہوگی, لیکن جس دن ہم پہنچے تو وہ پل ٹوٹ گئی تھی, مجھے تاریخ بھی یاد ہے 17 سے, وہ دن لگا
قابل فراموش. پوری ٹوٹ گئی. اب میں نے سوچا کیا کیا جائے بھائی. تو منڈاؤں نے بتایا کہ کشید ہے آپ کشتی پر, ہم آپ کو کشتی سے لے جاتے ہیں, وہ نیچے سارا کشتی ہے, آپ کشتی سے اتریں گے, بس میں بیٹھ جائیں گے اور بس سفر اپنے شروع کریں گے. میں کہتا ہوں ایسی بات ہے, ہم بیٹھ گئے. ہم بیٹھ گئے تو ایک ملنگ ملا, مجھے دیکھ کر ہاتھ میں اس کے بلوہے کا ساتھ ہی نہیں کرتی, تو وہ اس نے وہ اپنی کہانی شروع کر دی. اور مخصوص لہجے میں کہتا ہے, مولا لیے شیر خدا میری کشتی پار لگا دینا, میری کشتی پار لگا دینا. میں چاہتا تری نے ابھی بہت رکھی ہو گئے. پار لگا دینا میری چھوٹ. وہ اندر ہی چال ہے پہلا دن تھی کشتی کا, منایا وہ رستے میں صحیح تعلیم نہیں تھی, اور جا کے کسی کردار آ گئی کردار لے کے رکھا تھی. میرا پھیل مانا چیری منڈا رہی ہاں چیری پھیل دینا میرا ٹیپا نام دیکھا تھی منا چیری چیری پھیلے گا میرے پانی میں دیکھا نہیں جی. نہ کہ میرے مولا میرے معبود ادھر ہوتے دار لگا دے اور ابھر کے کہتا ہے بتاؤ. میں نے کہا نہیں اٹھ جیت لے گا کیا مصیبت ہے جو کیا میں بات کہا کرتا ہوں. قرآن پاک کے مطالعے سے مجھے دو درد ہم بدل ملتے ہیں. سن لو شاید دن کی آخری ملاقات. کوئی بھروسہ نہیں ہم کو جب کس میں بیٹھتے ہیں کل میں چاہ پاس بیٹھتے ہیں. اللہ کی پناہ. ویسے بھی زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہوتی کہ ہم بس میں سفر کرنے کے بعد اندر اترا جائے تو بہت بڑا اللہ کا فضل ہے, بڑی غنیمت ہے. تو بھائی قرآن پاک کا میں نے مطالعہ کیا, مجھے پہلا نام بدل ملے. نوجوانوں خصوصیت کے ساتھ تم سے کہتا ہوں, اور اگر ہو سکے تو میری انٹرویو کو اپنی نوٹ بک کے لکھ, نوٹ بک کے پہلے سب کے لکھ دو. تمہیں کوئی چیزیں فروش فروش کوئی پیٹ پالنے والا بریمن تمہارے مذہب اور تمہارے عقیدہ توحید میں سکون نہ مار سکے. قرآن پاک میں دو لفظ مجھے ملتے ہیں, اور اب ہم کے مانی باپ اور ہم کے مانی پڑھنے والا ان دونوں میں اجازت برداشت نہیں. اب میں فرش والوں کو شریک برداشت نہیں, رام نے ارش والے کو شریک برداشت نہیں. اپنا باپ اور فرش والے ایک دیکھنا چاہتے ہیں, ایک دیکھنا چاہتے ہیں. آپ اگر کسی سے سوال کریں میرے بھائی کتنے ہیں تو وہ خوش ہو کے جواب دے گا کہ نہیں. اگر آپ کسی سے پوچھیں تمہارے بیٹا کتنے ہیں وہ خوش ہو کے جواب دے گا کہ نہیں. اگر آپ کسی سے سوال کریں تمہارے باپ کتنے ہیں تو آپ ایکسیڈنٹ کا خطرہ ہے کہ مولانا یہ بھی کوئی سوال ہے. باپ کتنے ہیں, باپ تو ایک ہی ہوتا ہے. اب آپ پرانے باپ سے پوچھیں انبیاء کتنے ہیں یہ جواب دے گا, اس سے پوچھیے رسول کتنے ہیں تو آگے یہ جواب دے گا, اس سے پوچھیے اولیاء کتنے ہیں یہ جواب دے گا. لیکن اگر آپ پوچھیں کہ سجدے کے لائق کتنے ہیں, حاجت روا کتنے ہیں, کار صاحب کتنے ہیں, مشکل کشا کتنے ہیں, مختار پل کتنے ہیں, ہر سب ہر مقام پہ موجود کتنے ہیں, لاکھوں کتنے ہیں, تو پرانے باپ کی روح پکار کے جواب دے گی کہ دنیا میں تیرے باپ کے سوا اب بھی کوئی نہیں, اور اس اکیلے کے سوا رب بھی کوئی نہیں. باپ بھی ہندو چاد نامی بہت تیر والو, باپ بھی ہندو سجے کے نائک بھی جنہوں نے مجھے کئی گواہ جا کے جھکتے ہیں پتہ نہیں انہوں نے پیو کتنی ہوگی. کائنات نے فرمایا میرے نور اگر تیری سیدھی محبت کا سوال ہے تو میری بھی تو غیرت کا سوال ہے, اس لیے میرے ہاتھ زہر اوپر تقسیم کیے میں اسے کیسے معاف کر دوں.
कहता हूँ कि इसकी निजात के लिए दोबारा हाथ ना उठने पाए, और अगर दोबारा हाथ उठे तो याद रखना कि अंत पूर्ण मिल जाहिर। फिर तेरे सर से भी नबूवत का ताज उतार कर कहीं तुझे भी जान में न खड़ा कर दिया जाए। मानी खुदा ने, नहीं मानता तो नबी की भी नहीं मानता, कभी कभी मानता भी है ये भी नहीं मान, उसकी अपनी मर्जी अपनी बसरतों और अपनी हिम्मतों के मुताबिक मानता भी है, और जब मानता है तो इतना जल्दी मानता है कि मांगने वाला भी हैरान हो जाता है, लेकिन उसे मजबूर करने वाला कोई नहीं। अल्लाह वाले ने अर्ज किया, परवरदिगार आलम तेरे दरवाजे पे तो लाया हूँ, लेकिन तुझे मजबूर कोई नहीं कर सकता, बस इतनी बात जरूर है अगर आज तू ने इन्हें अपना ना बनाया तो इंदा ये चोर भी तेरे बंदू पर यकीन नहीं करेंगे। इसलिए अल्लाह वाले भी वादे करते निभाते नहीं, उसकी रहमत आई जो उसने उसने सबके दिलों में अपने याद की जोश लगा और अल्लाह वाले ने दुआ खत्म की, सोचा पता तो करूँ ऑपरेशन कामयाब हुआ भी है कि नहीं, तीन निशाने पे लगा भी है कि नहीं, फरमाने लगे बापू उठो ये नमाज पढ़ना तो मेरी आदत है, मैं नमाज पढ़ के खजाने लूटा करता हूँ, तुम सभी नमाज पढ़ाई मैंने आवाज तुम्हें वो घर दिखाऊं जहां तुम्हें दाता मारना है, जहां के खजाने लूटते हैं। वो कहने लगे बस बाबा जी हमने बड़े घर देखे हुए हैं, हमने बड़ा नमाजों के चक्कर काटे हुए हैं, आज तुमने ऐसे दरवाजे पर पहुंचा दिया कि अब जिंदगी भर किसी और करने की जरूरत ही बाकी नहीं। अब सबके निगरान की गहराइयों से आवाज आती है, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। याद रखो पंजाबियों यही नारा है तुम्हारा, हाँ कई नारे भरे जा रहे हैं आजकल, हर दुकानदार अपना नारा बना रहा है, क्या की दुकानदार भी और मजबी बदनीयत भी, वो कभी कोई नारा भर के लाते हैं, कभी कोई नारा भर के लाते हैं उम्मत को लड़ाने के लिए, मुझे नारा भरा था ना बांग्लादेश और बंगाली क्या कहते हैं अमरा भाई तमरा भाई नजीब भाई ऐसे भिजा दे ना, तो फिर वो कहां आया आदमी भाई मेरे अंदा, जिस पर देखी इंकलाब ने जिसकी मुक्ति बाहरी के बंदों ने सन 71 की रात तारीख रात में खान मंडी के दो दीवार बच्चों के चीखों से हिला दिए, जिनके खूंखार तालीम हिंदू ने संकीर्णों के बच्चों को लटकाया, खुदा मुंतकी ने उसी मुजीब के बच्चों की चीखें लोगों को सुना, था नमूद थी हतो बच्चों की घी सदा, पर आज तुमसे क्या कहूं लहज का भी बता दू, इसीलिए कहना के लाल फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी के बारे में वही फायदा वही कर जो तू अपने लिए पसंद करता है, उसका ख्याल करके समझी याद रहूंगा हमेशा मेरा इस्तेमाल रहेगा। लेकिन अकबर लबागी भी क्या कदम का शायद, वो शायद इसी के लिए कह गया था कि केक के ख्याल में तो रोटी भी गई, हाँ शाही थी सड़ गई तो छोटी भी गई, नसीहत तो लगा दिया है पतलून की ताक में दबोटी भी गई, और मेरे बदन में जिन आत्मतनाम देशों पर सोशलिज्म का है कपड़ा हुआ है, जिन्हें टेररिज्म का है कपड़ा हुआ है, जो मिल्लत की निगाहें आगरा के लाल के मकबरिया की तरफ से हटाकर लैनम और कान मार्च की तंदूजा गली की तरफ लगाना चाहते हैं, मैं उनसे कहता हूं कि जाओ और मजीद की कमर से सियासी इश्तहारा करते वहां जाकर पूछो तो शायद तुम्हें मजीद की रूहार की देखना कि न तो जमीन में अमन है न तो वो जिस में सुकून है, अगर अमन चाहते हो तो आमना के लाल की शरीयत ताहरा करो। यही गाय है तुम सबका, और इसी को याद कर लो, और फिर तुम्हारे दिन कहां आने वाला है, तुम वही चौके खा बैठे हो, कहावत तुम्हें आजमाया गया और तुमने भी नाराज होना, अगर मैं एक बात कहता हूं पंजाब के दोस्तों, जैसे छात्र अपनी जिसात से खेलता है तो मैं निकाज के पत्तों की तरह से आपकी बागी गलने इस्तेमाल, कभी कोई नारा लेके आया कभी कोई नारा लेके आया,
आप तो खुदा के लिए ये फैसला कर लो कि अब हम किसी शास्त्र के आपने सुना नहीं। खुदा के लिए अपने वफादार को अपनी मिलने औलाद को नीली छतवाले के नाम पर कुर्बान कर दो। तुम खुद के बन जाओ फिर देखो वो तुम्हें रुसवा नहीं होगा। लेकिन अगर उसका दामन छोड़ दिया तो शायद हमें रुसवाई से कोई न बचा सके। तो मैं आज कह रहा था कि जनाब खलील ने फरमाया फताबुदून मिन दून अल्लाह मा ला यन्फउकुम वला शैअन वला यज़ुरुकुम। लालो सोचो तो सही जो जरा भर भी तुम्हें पहला नफा पहुंचाने के प्यार से आ रही है वो तुम कैसे पकड़ बैठे उनका दामन और छोड़ दे जो उसका दामन जो सारी धरती का मुख्तार है पुल है जो सब का हाजत रहा हो मुश्किल कुशा है। निमरूद का नहीं होगा कि अभी तक ये हमारे पुत्रों की तकलीफ और तकलीफ से बात नहीं आया अब किसके सिवा कोई इलाज नहीं कि आग जलाओ और इसे डाल क्या नहीं देखो कि इसका एक खुदा ताकत में ज्यादा है या हमारे लिए दर्जनों ज्यादा है। खलील ने फरमाया दर्जनों की क्या बात है ये तो सब खत्म हो गई। हम लोग कहने लगा ये तो खत्म नहीं है लेकिन साफ नहीं टूटे कई महीनों तक एहतमाम इंतजाम होता रहा और फिर जब आग का सवाल और जवानी पूरे उरूज पे आया निमरूद ने एक नजर जलाकर खलील के चेहरे पर डाली कि देख मौत को सामने नाचता देख के घबराता भी है मुवहिद के नहीं उसका ख्याल करें घबरा जाएगा रंगत बदल जाएगी आंखें उठा जाएगी। लेकिन निमरूद की आंखें ये देख कर दंग रह गई कि खलील के चेहरे पे कोई घबराहट नहीं कोई इज्तराब नहीं कोई तकलीफ नहीं कोई परेशानी नहीं बल्कि इज्तराब है खलील के चेहरे पर पहले से कहीं ज्यादा उस पर तवक्कुल और भरोसे के सूरज की तावानी नजर आ रही है उसकी रहमत पर उम्मीद की किरणें नजर आ रही है। निमरूद का ऐसा ही बात घबराए क्यों नहीं मौत को सामने देखकर तो बड़े बड़े घबरा जाया करते। जनाब खलील ने फरमाया जालिमो ये तुमने आग जलाई है तुम्हें ताकत है शोले बचाने की तो मेरा भी एक वारिस है जिसे पूरी ताकत है तुम्हारे शोर को गुलजार में बदल देने की। मैं आग की गोद में जा रहा हूँ और मौत की आगोश में जा रहा हूँ मेरे अतीते में मौत के फैसले फर्श पर नहीं अर्ज पर हुआ करते हैं। ये तो नहीं पता चलेगा कि मैं दामन मर्द में जा रहा हूँ या दामन आफियत में जा रहा हूँ। देखा जनाब खलील को शोरू में जाना जा रहा है अंदर से आवाज आई खूनी बरदम सलामा आप खबरदार तेरे दामन में मेरी अमानत आ रही है मेरा दोस्त आ रहा है कहीं तेरी हिद्दत और तमादत से मेरे खलील को तकलीफ ना पहुंचे। ठंडे हो जा अल्लाह मियां मैं तो बहुत खाना बनने के लिए तैयार हूँ अपने प्रभाव पर खाना बनेगी तो मेरे खलील को तकलीफ पहुंचेगी सर्दी महसूस होगी अपने दामन को इतना पुरकैफ बना ले इतना पुरसकून बना ले कि जितना कैफ और सुरूर मेरे खलील को तेरी आगोश में आए वो दुनिया के गुलजार और बाहर में भी ना आ सके। पूरी सलाम इब्राहिम मेरे खलील के पुरसकून बन जा और पैगामे अफियत होगी कि नहीं मंडी बहाउद्दीन वालों तुम भी सोचोगे इशा साहब तुमने इतनी बड़ी बात कही है अब हम क्या हमारे लिए इसमें क्या बात ये तो आप कई हजार साल पहले की बात कर मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ जो आज से कई हजार साल पहले का खुदा खलील के शोले को गुजार बना सकता है अगर वक्त का कोई निमरूद आज तुम्हारे लिए शोले भटका है तो वही खुदा आज भी जुल्म के शोले को गुजार भी बदल सकता है। तुम्हारे लिए यही नाबाद है कि जुल्म चाहे कितना ताकतवर हो लेकिन तुम अपने ताकत की सच्चाई से सीना सफर होकर आज आओ मैदानी कारोबार में कूद जाओ अगर जुल्म आग भटकाएगा तो खलील का वारिस उस आग को गुलजार में बदल कर दिखाएगा। अल्लाह ताला तुम सब पर मुखाज को हक व सदाकत की राह में इस्तेकामत से भी फरमाए और हक वालों से सच्ची दोस्ती अदा फरमाए। जाए
की जरूरत नहीं, तेरे लाल तेरी घर ले आके तेरी फौज लिटा के गुल पिलावांगे। बजाए मुहम्मद मुरसलीन आपकी दावत है कि जब तेरा लाल जवानी से जवाब की मंजिल में पहुंचेगा तो सबके रिसावत सत्ताज भी सजा मांगे। राम के दरबार में औरतों ने गुल पिलाने की कोशिश शुरू की थी, तो अगर मैं मूसा ने इस्लाम उठाती है गुल पिला मारते अगर से मूसा ने इस्लाम मुंह फेर दे राम उन्होंने खा जा रही है नजर ना उठा के कर गया दफा हो जा गुल की आप मुजारा होते हैं मुजारते नहीं पासे वो हर जाए तो दूसरी बिचारी कम की नहीं आवे पता नहीं मेरा निजाम क्यों है ओने दुध पीन चू भी इनकार किया तीसरी भी मुसरत किया चौथी भी ठुकरा दिता पंजी भी मुसरत किया जितनी दाइया सब साल में रखा बारह बज गया फिरौनी दरबार जब दुध नहीं पीता हूं बच्ची की पुराने पास नहीं पिला दी थी हजरत करीम की हम शीरा करीम एक सारा मंदिर खड़े होकर देख रही थी चुप जब एक जाते दरबारे फिरौनी तुम्हारी उसी छा रही है बच्ची ने नारा लगा के हजरत मारा अगर मेरे पीछे आते मैं ऐसा घर देता मैं ऐसी खून भी तरह गया जिसन अगर राजी करना हो जाए बच्चा उस माई का जो भी यकीन कबूल कर लेगा मानने क्या भी ऐसे कोई वही गल नहीं अपने दरबारियों ने हुक्म दिता जहां जल्दी बुला के लिया और खातून जिन्हें मुताले के बच्चे आप रहेंगे ग्राही दरबारी पास यात्रा के करने की बात आई जल्दी आ खुदा भी आए हजरत करीम की वादा में फरमाओ फरमाया मेरी आम और मेरा दुपट्टा इतना सस्ता नहीं कि पैदा को टके का फिरौन बुलावे कि मैं करूं कदम बाहर कर दोस्तों मैं कहा करता हूं यही तो इस्लामी दुनिया की सबसे बड़ी रूह है यही तो आबरू है औरत की अगर ये गवाह बैठे तो उसके हम बच्चा क्या मैं उनसे भी कुर्बान जाऊं जो इस्लाम को भी नहीं छोड़ते इस्लाम से भी चिपके हुए और साथ में ये भी फरमाते हैं कि औरतों का पर्दे में रहना और सुखा जिसके पाल है बात छाओ और तो नचना चाहिए रक्त करना चाहिए ये सरकार है अच्छा पहले दसो खातून अब्बल कौन अपनी इतना करा खातून अब्बल और पूरी उम्र की रूहानी माँ जितने दुख में मोहम्मद का पास किया जितने रामीन को हर किस्म का पालन किया और अपना सब कुछ मोहम्मद अरबीन के मिश्र पर कुर्बान कर दिया वो हदीजा दाम निचोड़ दे तो फरिश्ते वजू करे वो हदीजा जिसके दुपट्टे भी एक एक तार पर फरिश्तों का पतन को भी कुर्बान जाए खातून अमल खरीदा है मुसलमानों के लिए खातून अमल कौन है रजी अल्लाह ताला वो पर्दे में रही के नहीं बताइए हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला पर्दे में रही के नहीं जनाबे ज़ैनब रजी अल्लाह ताला पर्दे में रही के नहीं और हजरत फातिमा मोहम्मद अरबी की नब्बे जिक्र रुपया जैनब में कुसूम और हजरत फातिमा जनाब फातिमा का तो ये आलम है कि जब मौत आने लगी अपने शौहर नामदार हजरत अली मुर्तजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बुलाकर फरमाती है कि हसनैन के अब्बू
मेरी ये वसीयत है कि मेरा जनाजा घर से उस वक्त निकाला जाए जब कायनात पर रात के अंधेरे छाए। हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाने लगे कि हुसैन की अम्मा मरने के बाद तो पर्दे के बाहर नमाज नहीं रहता है। पैगंबर की बेटी फरमाने लगी लेकिन फातिमा की हालत में बताता है कि मेरे कब्र के भी किसी गैरवारों की नजर न पड़े। और यहां जहां पर बात बदबू ने मजबूत जिंस ने रात के तारीख तंबाकू की पैदावार ने आएंगे भारत ऊपर पर्दे में बिठा दें हृदय में तो बिठाएंगे ना साल सौने में नहीं पहुंचा देंगे और एक पाएगा। जनरल मोहम्मद जियार हफ्तार ने कैसी फतेह की बात की है उदाहरण जाए उसे मुजीब चुना बता रहे उन्होंने कहा कि दीवार बताओ को किया है और जो नीति क्यों है जो मानवी के दबाव मुसलमानों की औरतों मुसलमानों की बच्चों और मुस्लिम महात्मा की बेटियों को संख्या करके चीजें बनाना चाहते थे पर मुंह के बल गिरने का वक्त आया है और मोहम्मद अरबी की रूहानी देख चुके तो पता होने का वक्त से बचाए जो हमारा रास्ता मक्का और मदीना से काट कर मौसू और तैसे से जोड़ना चाहते हैं अपने बिलाई में हाथों नए उसे नहीं आना बच्चे रुझुत फिराना कैसे हो राम के दरबारी के अंदर लाओ जी खुदा की गांधी बन हम जाके आ जाएंगे तेरा कुछ नहीं किया मुताब तू है जरूरत तेन है मुझे नाच पे कर दिया अल्लाह तारा उसने कोई मकान दिखा तब से नाच कर रही अगर नाच ही होगी इन औरतों की तरह बेबदियों से बेवकारी होगी कि वो भी नारे के दौर के आ जाए खुदा ने उसने कोई मकान दिखा ताकि वो नाच कर रही है बेवकूफ ना बेवकूफ अपने बच्चे को भेज दे उसे बच्चे भेज के दुख पी लगे तो वो सारे नाम था जो नाम पी गए तो फिर वो बताओ इनका मत करा तलवार ही नाम भेज अगर हमने मूसा ने सुना दूसरा में शाही अनाज ना उठा के जाए सारे अपनी वादा के घर अल्लाह तहीर ने फरमाया हमने मूसा मेरा पहला वादा सच्चा हो ना तैयार है जरा तैयार हो जा जो मूसा कुछ देर पहले छुप छुप के दरिया नाम हो जाए सुपुर होया थी और शाही आन बहान नाम शाही तिम तिहाग नाम शाही आठ नाम अपनी वादा के घर पहुंचाया गया करीम की पैर ने अपने भाई को दरबारियां बुला के मां ने सुपुर किया लिहाजा के मूसा ने लपट के अपनी अम्मा का दूध पीना शुरू कर दिया लीव ने दुध पीना शुरू किया इन्हों बाहर चला दी भाई दुध पी दे दूजे को ज्ञान हर जब पहले जी भी पहले मैं पक्ष ताकि मैं मुश्किल करूं वो अनामिक बाल ने कहा है ना इसकी जो परमाना दिया हुआ
और ऐसे दोस्तों किस्त में रिकावटें नहीं होती, हवस और लालच में रिकावट हुआ है। किस्त में क्या रिकावट हो सकता बताओ। अल्लाह के पास फरमाते हैं कि इश्क सीखना है तो परवाने से सीखिए, कि समय जलेगी तो लाख की तादाद में परवाने आएंगे, उनमें कभी आपने लड़ाई नहीं देखी। महबूब की बारगाह में आएंगे, खामोशी से जान का नजराना पेश करते चले जाएंगे। फरमान चलने वालों का ढेर लग जाएगा, मगर लड़ाई कभी किसी ने नहीं देखी होगी। जब भी लड़ेंगे किसी मुर्दार की लाश से जीते लड़ेंगे। जहां किश्क होता है वहां हवस होती है। तो ये जो कन्वेंशन में कुर्सियां चलती हैं, ये जो कन्वेंशनों में यूट्यूब की बात होती है और माइक से खिदमत की जाती है, वो हवस होती है। इख्तियार कर जाती है चार तपाद और मुझे कुर्सी हो है, और जहां सब जीव शकल हो के मुतमिन हो जाए वहां नजर है और इश्क। आज मेरी कौम एक प्लेटफॉर्म पर जमा होकर कुर्बानियां दे रही है, दे रही थी, और अब भी हौसला है मेरी कौम के तीनों में। मैं हिस्ट्री शीटों की बात नहीं करता, न डिपू हॉलों की बात करता। अब वो भी बाहर आप तौबा करने तौबा करने को तुल रहे हैं, बड़े बड़े पुराने बैन अल-अक़वामी गुनाह वो अब तौबा करने के लिए बेचारे बेकरार है कि हमारी तौबा कबूल की जाए। लेकिन फर्क होता है, कुछ लोग पाते हैं काफी इस्लामी मुसलमान हो रहे थे, लेकिन कुछ वो थे बिलाल जैसे जो मोहम्मद के बसायत के वक्त मारे जा रहे थे, तो इनको और उनको बात कहा जा सकता है। दोस्तों लड़ते भिड़ते पहुंचे बिलाल को कि कोई भी दाखिला भी तुम पी लिया, उनको समझ कुछ ना आए बेईमान, उन्हें क्या एक बोलो सारे मुझे ले, किसी ने मर्जी किसी ने सुनाई दिया बोले बोले ने क्या नहीं बोलते अगर तुम पी रहे अल्लाह पूजा होता है। और आगे जितना कि इस घर के सारे हजार आइंदा हमारे शाही सुनाने नारे हम जितना कि इस घर के जितना हमारे सारा शाही निवास जितना जाए, और एक जिम्मेदार भारत के तभी मुतयन कर दिया जाए खाते कि कोई सारे बच्चे में सारा दुश्मन नुकसान न हो सके। अल्लाह करीब ने फिरौन का अपोजिशन लीडर उसे मान नाम करवाया, अदा ने कई बचपन जैसे पैगंबर का उस्ताद सिर्फ खंडा होता है, जैसे बाप अपने बच्चे को हिदायत देता है, माशरे में रहने के लिए सभी के सिखाता है, खुद बताता है, खुदा भी नबियों को इसी तरह छोटी छोटी बातों के लिए भी हिदायत देता है। अब यू कदम उठाओ, अब यू आगे बढ़ो, जहां चलना है यहां नहीं चलना। जैसे शफीक बाप अपने बेटे की उम्री आकर के ले करता है, खुदा के आलम भी अपने पैगंबर पर एक नहीं रहनुमाई करता है। अल्लाह करीम ने कहा कबूल लहू कौल कर जाए, हजरत करीम ने आज इम्तिहान अल्लाह ताला की तौहीद बयान की थी, समझ लिखता था कि दुनिया का और फरमाया जाता इजाजत दिलाए तू नहीं, तू तो दिलाओ का तंग जस्मत, तू तो गंदगी का ढेर, तेरे से इतना भी इख्तियार नहीं कि तू अपने सुखते अपने सिर तू मक्खी उठा रहे, अपने नक तू मक्खी उठा रहे, इबादत दे तू नहीं, इबादत दे क्यों डाल जरा सारे जहान का पैदा करने वाला है, जेदे कब्जा कुदरत सारी कायनात का निधान है, हराने फराके से भी वजह करता, जमीन दिया बुसाता से भी वजह करता, सात किस्म के पेंडा से भी वजह करता, दरिंदा से भी वजह करता, जिंदगी भी हो जाए बीच मौत भी हो जाए बीच, इबादत दे रहा है तू नहीं, इबादत दे रहा है मेरा मासूद है, और मैं भी उसे जमीन झुकाना, तो तुम भी आओ उसे दिखाने जमीन झुकाई।
پھر اگلے جملے تبدیلی ہوتی گئی، حضرت موسیٰ ہے تو حلیم اللہ، حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے تو حلیم اللہ، حضرت عیسیٰ ہے تو روح اللہ، حضرت اسماعیل آئے تو حلیم اللہ، حضرت نوح آئے تو نبی اللہ، میرے آقا ہے محمد رسول اللہ۔ لا الہ الا اللہ، لا میری کرسی کتنی مضبوط ہے۔